We are in the consultation with BCCI and we will hopefully resolve that also very soon. We have all decided to work for cricket. None of us wants politics inside any of our organizations. We had all 25 members. The point is, which is good for ACC, for BCB, that all 25 members participated today in the meeting. एशिया क्रिकेट कप जल्द शेड्यूल जारी होगा। सदर एसीसी मोहसिन नकवी का ऐलान। कहते हैं भारतीय क्रिकेट बोर्ड से बातचीत जारी है, जल्द सब कुछ हल हो जाएगा। सबने इत्तेफाक किया कि एसीसी में सियासत को नहीं लाना। मोहसिन नकवी की ज़ेर सदारत ढाका में एशियन क्रिकेट काउंसिल का इजलास। एसीसी इजलास में तमाम 25 अरकान शरीक हुए। मुल्क में तूफानी बारिशों और अमवात का सिलसिला जारी। 24 घंटे में मजीद 8 अफराद जाँ बहक, 6 जख्मी हो गए। एनडीएमए ने नुकसानात से मुतालिक रिपोर्ट जारी कर दी। बारिशों के बायस 26 जून से अब तक मुल्क भर में जाँ बहक अफराद की तादाद 260 हो गई। मुख्तलिफ हादसात में 617 जख्मी हो चुके। बाबूसर टॉप पर क्लाउड बर्स्ट से तबाही। जाँ बहक डॉक्टर मशल फातिमा के 6 साल के बेटे हादी की लाश भी मिल गई। डॉक्टर मशल, उनके बेटे और देवर फाहद की नमाज जनाजा कुछ देर बाद अदा की जाएगी। बरसाती नाले से अब तक 6 लाशें निकाली जा चुकी। लैंड स्लाइडिंग और सैलाब में 15 सयाह लापता हुए। लापता सयाहों के लिए सर्च ऑपरेशन जारी। गिलगित बल्तिस्तान के मुख्तलिफ इलाके फिर से सैलाब की जद में। तत्ता पानी के मकाम पर सैलाबी रैलों के बायस लैंड स्लाइडिंग। इमदादी टीमों को रिलीफ ऑपरेशन में मसाइल का सामना। मुल्क भर में मॉनसून का तूफानी स्पेल। लाहौर, गुजरांवाला, सरगोधा समेत पंजाब में मूसलाधार बारिश। चकवाल, कलर कहार और भलवाल में भी बादल जमकर बरसे। रावलपिंडी और इस्लामाबाद में तीसरे रोज भी बारिश। नशेबी इलाके ज़ेरे आब आ गए। महकमा मौसमियात की पंजाब, बलाई खैबर पख्तूनख्वा, गिलगित बल्तिस्तान और कश्मीर में मजीद बारिश की पेशगोई। बलूचिस्तान के मुख्तलिफ शहरों में भी तेज बारिश का इम्कान। नदी नालों और दरियाओं में तुग़यानी का खदशा। दरियाए सिंध में तुग़यानी। पानी की सतह में मुसलसल इजाफा। अटक में नशेबी इलाके ज़ेरे-आब। सैलाबी सूरत हाल का सामना। दरियाए सिंध में काला बाग और चश्मा के मकाम पर दरमियाने दर्जे का सैलाब। तरबेला और तौसा के मकाम पर दरियाए सिंध में निचले दर्जे का सैलाब। पीडीएम में पंजाब ने लाहौर, सियालकोट, फैसलाबाद, गुजरांवाला में अर्बन फ्लडिंग का खदशा जाहिर कर दिया। इसहाक डार की कल अमरीकी वजीर खारजा से मुलाकात होगी। तर्जुमान दफ्तर खारजा शफकत अली खान ने तस्दीक कर दी। कहा, पाकिस्तान पुरअमन सिफारतकारी पर यकीन रखता है। तमाम तनाज़ात का हल पुरअमन सिफारतकारी के जरिए मुमकिन है। भारत को फैसला करना होगा कि वो कौन सी पॉलिसी अपनाता है। वजीर आजम शहबाज शरीफ ने सिविल सर्विसेज स्ट्रक्चर की बेहतरी की सिफारिशात के लिए कमेटी बना दी। वजीर मनसूबाबंदी एहसन इकबाल कमेटी के सरबराह होंगे। कमेटी 1 माह में इस्लाहात पर मबनी जामे सिफारिशात पेश करेगी। वजीर आजम की हिदायत। शहबाज शरीफ ने कहा, आम आदमी की जिंदगी आसान बनाने के लिए इस्लाहात हुकूमत की तरजीह है। चीन ने हर मुश्किल वक्त में पाकिस्तान का भरपूर साथ दिया। पाकिस्तानी अवाम देरीना दोस्त चीन की मुस्तकिल हिमायत पर शुक्रगुजार है। सदर आसिफ जरदारी की चीनी सफीर से मुलाकात के दौरान गुफ्तगू। कहा, पाकिस्तान चीन के साथ अपने ताल्लुकात को इंतहाई अहमियत देता है। दोनों मुल्कों के दरमियान तिजारत, मईशत, सकाफत और इलाकाई रवाबित के फरोग के वसी मौके मौजूद हैं। वजीर आजम शहबाज शरीफ से आलमी बैंक के रीजनल नायब सदर की मुलाकात। वजीर आजम ने सिंध तास मुआहदे पर आलमी बैंक की हिमायत को सराहा। पाकिस्तान के साथ तवील शिराकतदारी पर आलमी बैंक का शुक्रिया अदा किया। पाकिस्तान की देरीना शिराकतदारी और मईशत के अहम शोबों में ताउन को मजीद वुसअत देने के अज़्म का आदा। दाखिला मोहसिन नकवी का बांग्लादेश का दौरा। ढाका में बांग्लादेश के वजीर खेल आसिफ महमूद से मुलाकात। दोनों ममालिक के दरमियान क्रिकेट के फरोग व एम्पायर्स डेवलपमेंट प्रोग्राम्स के लिए ताउन पर इत्तफाक। मोहसिन नकवी ने नादरा की महफूज सिक्योरिटी निजाम से मुताल्लिक ये भी बताया। कहा, स्पोर्ट्स सरगर्मियों के फरोग से बेहतर खिलाड़ी मयसर आ सकेंगे।
DGISPR کا کنگ ایڈورڈ میڈیکل یونیورسٹی کا دورہ، انتظامیہ اور طلبہ نے پرتپاک استقبال کیا۔ لیفٹیننٹ جنرل احمد شریف نے آپریشن بنیان مرصوص میں افواج پاکستان کی حکمت عملی اور کامیابی پر روشنی ڈالی، کہا کشمیر پاکستان کی شہرک تھا، ہے اور رہے گا۔ GC خواتین کالج یونیورسٹی اور UET کو ماڈل بنانے کا فیصلہ، یونیورسٹیوں میں KPI سسٹم نافذ کیا جائے گا۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز کی زیر صدارت خصوصی اجلاس، سرکاری کالجز میں بھی کالج مینجمنٹ کونسل قائم کرنے پر بھی اتفاق۔ متعدد غیر ملکی یونیورسٹیوں کا کیمپس بنانے میں اظہار دلچسپی۔ PTI کارکنوں کے خلاف 26 نومبر احتجاج پر درج مقدمات کا معاملہ، اسلام آباد کی عدالت نے 3 مقدمات کا فیصلہ سنا دیا۔ عدالت نے PTI کارکنوں کو 6 ماہ قید کی سزا سنائی۔ ٹرائل کورٹ کی جانب سے ملزمان کو سزائیں سنائی گئیں۔ بشرا بی بی، علی امین گنڈا پور بھی مقدمات میں نامزد ملزمان ہیں۔ 9 مئی جلاؤ گھراؤ کیس، یاسمین راشد، عمر چیمہ، اعجاز چودھری، میاں محمود الرشید سمیت 8 ملزمان کے خلاف کیس ثابت۔ مختلف دفعات کے تحت ہر مجرم کو مجموعی طور پر 38 سال قید بامشقت کی سزا، ہر مجرم کو مجموعی طور پر 3 لاکھ روپے جرمانہ بھی کیا گیا۔ شاہ محمود قریشی سمیت 6 ملزمان کو بری کر دیا گیا۔ ATC لاہور نے تفصیلی فیصلہ جاری کر دیا۔ سانحہ 9 مئی میں ملوث ملزمان کے خلاف شواہد موجود تھے۔ وزیر اطلاعات عطا اللہ تارڑ کا دعویٰ، کہتے ہیں 190 ملین پاؤنڈ کیس میں بانی PTI اپنے حق میں کوئی شواہد پیش نہیں کر سکے۔ بانی کے بیٹوں کا حق ہے وہ ضرور مہم چلائیں، وہ لوگوں کو بتائیں کہ ہمارے والد کو 190 ملین پاؤنڈ کرپشن کیس میں سزا ہوئی۔ روس میں مسافر طیارہ مشرقی علاقے میں گر کر تباہ، طیارے میں عملے سمیت 49 افراد سوار تھے۔ طیارے کا ملبہ مشرقی علاقے سے 15 کلومیٹر کے فاصلے پر ملا۔ روسی طیارہ صبح کے وقت لاپتہ ہوا تھا۔ حادثہ لینڈنگ کے دوران عملے کی غلطی سے پیش آیا۔ پہاڑی علاقے میں لینڈنگ کے دوران حد نگاہ بہت کم تھی۔ تھائی لینڈ اور کمبوڈیا کی سرحدی جھڑپ شروع ہو گئی۔ کمبوڈیا کی وزارت دفاع کے مطابق تھائی لینڈ نے سڑک پر بم گرانے کے لیے لڑاکا طیارے استعمال کیے۔ تھائی لینڈ نے کمبوڈیا کے ساتھ معاہدے کی خلاف ورزی کی ہے۔ تھائی لینڈ کے فوجیوں نے کمبوڈیا فوجیوں پر فائرنگ کی۔ حماس کا اسرائیل سے جنگ بندی تجاویز پر رضامندی کا اظہار، مجوزہ جنگ بندی معاہدہ دستخط کر کے ثالثی فریقوں کے حوالے کر دیا۔ عرب میڈیا کے مطابق فلسطینی عہدیدار نے بھی معاہدے سے متعلق حماس کا جواب ثالثیوں کو بھیجنے کی تصدیق کر دی۔ قطر، مصر اور امریکہ کے مجوزہ منصوبے میں اسرائیلی فوج کے انخلاء، قیدیوں کے تبادلے کی تجاویز شامل۔ ایران کی IAEA وفد کو خیر سگالی دورے کی دعوت، دورہ 2 سے 3 ہفتوں میں متوقع۔ وفد کو ایرانی جوہری تنصیبات کے معائنے کی اجازت نہیں دی جائے گی۔ ایرانی نائب وزیر خارجہ کاظم غریب آبادی کا کہنا ہے منظور شدہ قانون کے تحت IAEA کے ساتھ تمام تعاون معطل ہے۔ تعاون کی بحالی کا انحصار جوہری تنصیبات اور عملے کے تحفظ کی یقین دہانی پر ہوگا۔